अस्सलाम वालेकुम वाले, क्या हाल है? ठीक है। हम किधर जा रहे हैं? पील प्लाट नहीं जा रहे। सोचो सोचो हम किधर जा रहे हैं? हम किधर जा रहे हैं? चलो पील प्लाट जाते हैं। ओके, मिलते हैं आपको। चलो आगे फिर। ओके बच्चे, अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे और दुआ को हूँ आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखें। तो आज है जी 1 मई का दिन और 1 मई जो है वो मज़दूरों का दिन है। तो औरत से ज़्यादा मज़दूर कौन हो सकता है? तो यही सोच के हमने भी घर वालों के आगे रख दिया कि आज हमारी भी पूरी छुट्टी है, ना हमने कोई खाना बनाना है ना ही खाना कहीं बना के अगर बाहर भी जाएँ तो लेके जाना है, यानी बाहर ही खाना खाया जाएगा। तो हमने पूरा प्रोग्राम बनाया है कि हम बड़े अच्छे से जो है वो 1 मई यानी औरतों का तो दिन बाहर हाल नहीं है, मज़दूरों का दिन है। तो औरत से ज़्यादा मज़दूरी तो मेरा ख्याल है कोई भी नहीं करता, तो वो 24/7 की मज़दूर है। तो आज जी हम देख लें कि आज इस जो पूरा साल हम काम करते हैं आज उसका हमारा भी ये है कि हमारा भी आज रिलैक्स का मूड है और हम इस वक्त जा रहे हैं रूडरसाइम। तो रहिएगा साथ, दिखाते हैं कि आज का सारा दिन हमारा कैसा गुजरता है। माशाल्लाह हमारी फैमिली है, भाई की फैमिली है, यानी हम मिल के जा रहे हैं। तो देखते हैं कि आज का दिन हमारा कैसा गुजरता है। आप भी रहिएगा साथ, मिलते हैं आपको गाहे बगाहे। जब इंसान फैमिली के साथ सफ़र कर रहा होता है तो वो आगे पीछे गाड़ियाँ गिनता जाता है कि वो उनकी गाड़ी कहाँ रह गई है, उनकी गाड़ी कहाँ रह गई है। बस सारा टाइम हम यही कह रहे हैं, मामू किधर रह गए हैं, पीछे रह गए हैं। गर्मी आ गई है जी। बाहर के व्यू देखें किस कदर खूबसूरत है। दिल कर रहा है यहीं पे कहीं गाड़ी जो है ना वो साइड पे खड़ी करके तो यहीं का हिस्सा हम भी बन जाए। इस वक्त जी एंटर हो रहे हैं हम रूडरसाइम में। हम पहुंच गए हैं, मेरा ख्याल है आगे से कोई 3-4 मिनट का रास्ता है तो फिर हम अपनी सीढ़ी पे पहुंच जाएंगे। इस वक्त हम रूडरसाइम की मेन एंट्रेंस जो है वहाँ पे पहुँच गए हैं। तो अब कुछ ही मिनटों के बाद हम अपनी जगह पे होंगे जिसके लिए हमने इतना सफ़र तय किया है। घर से बाहर निकलें तो पता चलता है कि किस कदर खूबसूरती है। तो मेरा ख्याल है कि कभी कभी घर से बाहर निकल लेना चाहिए। जैसे कि आज हम थोड़ा मौसम अच्छा था, फिर छुट्टी का दिन था, निकले हैं तो ऐसे लग रहा है जैसे कैद से रिहाई मिली है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं, हम सारा टाइम तकरीबन मार्केटों में ही पाए जाते हैं। तो यहाँ पे आप साइड पे देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत जो था वो व्यूज़ थे। बाकी ये सारी ज़मीन जो थी वो ज़रई ज़मीन थी और बहुत कुछ उगाया गया था। और इस वक्त सुबह का वक्त था और अक्सर किसान जो थे वो अपने खेतों में काम करते हुए नज़र आ रहे थे। अल्लाह अल्लाह करके जी हम भी पहुंच गए अपनी जगह पे। इस वक्त देख रहे हैं गाड़ियां खड़ी हो गई हैं आगे। रश इतना था कि यहाँ पे हमें अच्छा खासा जो है वो इंतज़ार की सूली पे लटकना पड़ा। शुक्र अल्लाह का फिर हमें जगह मिल गई और सब ने तकरीबन जो गाड़ियाँ थीं वो अपने अपने पार्किंग एरिया में लगा दी थी। उसके बाद जी हमने सामान जो साथ लाए हुए थे वो थोड़ा बहुत निकाला और ये देखें कि किस कदर माहौल खूबसूरत है यहाँ का। एक रोशन दिन था और बड़े ही दिनों के बाद जो आज का रोशन दिन हमें बहुत अच्छा लग रहा था, क्योंकि यहाँ पे सनी डे जो है वो बहुत ही कम देखने में आया पिछले कुछ दिनों से। तो आज हम तकरीबन 3-4 हफ्ते के बाद यहाँ पे इतना रोशन दिन देख रहे थे जिसको देख के हम लोग बहुत ही महजूज हो रहे थे। और इर्द गिर्द का माहौल जो था वो भी बहुत ही खूबसूरत था। जो यहाँ की सबसे अच्छी चीज़ थी जिसको देख के हम यहाँ का प्लान बना रहे थे, यानी बच्चे साथ थे तो वो बड़े खुश हो रहे थे कि हम ज़ाइल बान में बैठेंगे। यानी जिस तरह हमारे यहाँ मरी में लिफ्ट चेयर वगैरह होती हैं तो उस तरह की यहाँ पे ज़ाइल बान है और इसके अंदर हम बैठे। आप यकीन करें हमें बहुत ही अच्छा लगा। इसके मनाज़र इस कदर हसीन थे कि वो मैं आपको यहाँ बताने से कासिर हूँ। वो वही महसूस कर सकता है जो यहाँ पे उस जगह को खुद देख रहा हो। तो बहरहाल बच्चे आगे पीछे थे, हम सारा टाइम जो थे वो ये था
کہ ہم انہیں کبھی آوازیں دیتے گئے, کبھی ہوٹنگ کرتے گئے. وہاں پہ جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں خاصا انجوائے کرتے ہیں. ہمارے ارد گرد سے جو لفٹ چیئر سے گزر رہے تھے وہ بھی بھرپور طریقے سے جو تھا وہ بول رہے تھے, ہوٹنگ کر رہے تھے, اور ظاہر یہ کر رہے تھے کہ ہمیں بہت ڈر لگ رہا ہے, مگر ایسا کچھ بھی نہیں تھا. ہم نے وہاں بڑے ریلیکس موڈ میں آپ کے لیے یہ ساری دیکھیں ویڈیو بنائی ہے. کچھ بھی ایسا نہیں تھا, بہت ہی جسے کہتے ہیں نا آرام دہ یہ چھوٹا سا جو تھا یہ ایک سفر کہہ لیں, بہت ہی اچھا تھا. اور کبھی اونچائی بہت زیادہ تھی اور کبھی وہ رول کر کے بہت ہی نیچے زمین کے قریب سے گزرتے تھے, اور جب اونچائی پہ جاتے تھے تو خاصا جو تھا وہ اچھا لگ رہا ہوتا تھا. بہرحال موسم بہت اچھا تھا, اس وجہ سے اس ٹرپ کا ہمیں بہت ہی مزہ آیا. اس کے بعد جی زائل باندھ کا راؤنڈ جو ہو گیا ہمارا وہ ہوا ہے ختم. ہم نے کچھ کھانا کھایا پیا ہے, اس کے بعد ہم آگے نکل آئے ہیں. جو آگے بڑھتے جائیں گے آپ کو بتاتے جائیں گے کہ یہاں پہ کس قدر خوبصورت مناظر تھے. تو یہ جو سامنے آپ جگہ دیکھ رہے ہیں یہ کافی جو ٹورسٹ تھے ان کی یہ مرکز تھا, یعنی یہاں بیٹھ کے وہ تصویریں کھینچ رہے تھے, ویڈیو بنا رہے تھے, جو بھی دور دور سے آئے ہوئے تھے. تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پوائنٹ ایسا تھا کہ جہاں پہ سارے بیٹھ کے انجوائے کرتے تھے اور اپنی مختلف قسم کی تصویریں اور ویڈیو جو تھے بناتے تھے. ہم نے اور ہمارے بچوں نے بھی یہی کام وہاں پہ کیا. اس کے بعد یہ آپ جگہ دیکھ رہی ہیں یہاں پہ بھی لوگ بیٹھے ہوئے تھے, اور سب سے بڑی بات یہ تھی دھوپ کی وجہ سے ہر بندہ جو تھا آج وہ بڑا ہی خوش تھا, کیونکہ وہ کھل کے جو تھے وہ موسم کو انجوائے کر رہے تھے. اور یہاں پہ ٹورسٹ بہت زیادہ تھے. مجھے ایسے لگا سم ٹائم دیکھ کے کہ جیسے ایک ٹورسٹ پوائنٹ ہوتا ہے, تو اس لحاظ سے یہ جگہ جو تھی وہ بہت ہی خوبصورت تھی. اس کے بعد جی ہمیں بھی چل چل کے اب جو بھوک تھی وہ زوروں پہ لگ گئی تھی, حالانکہ ہم بیچ میں کچھ نہ کچھ کھاتے پیتے رہے تھے. اب ہم سارے پارکنگ ایریا کی طرف چل پڑے تھے تاکہ وہاں سے گاڑی میں بیٹھ کے تو نیچے اس کے جائیں اور آرام سے وہاں پہ کھانا کھائیں. اب جتنی ہم نے چڑھائی چڑھی تھی وہ ساری ہم نے نیچے اترنا ہے, تو پھر ہمیں جو ہے وہ اسٹریٹ فوڈ وغیرہ ہم کھا سکتے ہیں. یہاں پہ اتنا سلوپ ہے کہ جاتے وقت جو تھا وہ چڑھائی تھی, اب آتے وقت جو ہے نا وہ ایسا لگتا ہے گاڑیاں جڑیاں نے اپنے آپ رڑ رہی ہیں. آج کل مجھے نا پنجابی بڑے زوروں سے آئی ہوئی ہے. اس وقت جا رہے ہیں جی ہم مین سٹی میں, جو بالکل جو جگہ ہم نے دیکھی ہیں اس کے بالکل وہ نیچے نیچے ہے. تو اس وقت یہ دیکھیں کس قدر یہاں پہ رش ہے. ہم نے پارکنگ کے لیے یہاں پہ تقریباً گھنٹہ جو تھا وہ ضائع کیا تھا. راؤنڈ لگا کے تو ہمیں پارکنگ نہیں مل رہی تھی. تو اسی طرح ہمارے پاس گاڑیاں 3 تھی, کسی نے کہیں لگائی کسی نے کہیں لگائی. تو پھر آگے ہم نے یہاں پہ جو اسٹریٹ تھی اس کا وزٹ کیا, آئس کریم کھائی, پھر اس کے بعد ہم نے یہاں پہ کھانا کھایا. یہ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ کس قدر یہ شہر کی خوبصورتی ہے, جس کو دیکھنے کے لیے لوگ جو ہیں وہ دور دور سے آتے ہیں. ہم نے بھی یہاں اپنا کھانا کمپلیٹ کیا. اس کے بعد یہاں ہم نے تھوڑا سا انتظار کیا کہ ہمارے لیے کافی بن رہی تھی جس کا آرڈر ہم نے دے دیا تھا. جیسے ہی ہم کافی سے فارغ ہوئے ہیں بچے نکل آئے ہیں جی باہر, اور پھر ہم نے تھوڑا سا ٹائم جو ہے بچوں کے ساتھ اور سپینڈ کیا. دیکھیں آپ بھی کہ بچے یہاں پہ کیا انجوائے کر رہے ہیں. ڈوگی دیکھا ہے, ڈوگی سے ڈرتی ہیں یا آج کا دن جی ہمارا گزرا ہے بہت ہی بہترین. اچھا لگا ہمیں یہاں آ کے. تو آپ بھی اگر چھٹی والا دن ہو تو ضرور اپنی فیملی کے ساتھ باہر نکلا کریں. کچھ وقت جو ہوتا ہے وہ انسان کو اپنے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنی فیملی کے ساتھ ضرور گزارنا چاہیے, جس سے آپ کی جو باؤنڈنگ ہے وہ مضبوط ہوتی ہے. تو امید کرتی ہوں آج کا ویلاگ آپ سب کو بہت پسند آیا ہوگا. جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریے آنے والے دنوں میں, تاکہ آپ کا اور میرا ساتھ جو ہے وہ مضبوط بنا رہے. اب دیجیے مجھے اجازت. ہمیشہ کی طرح اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے خیال. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.